बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस लेटेस्ट वीलॉग में सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, 10 अक्टूबर का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है जब हम बात करते हैं नॉर्वे की, जब हम बात करते हैं नोबेल अमन अवार्ड की। ये अवार्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको पता है दुनिया भर का जो सबसे बड़ा जो अमन का अवार्ड है वो नॉर्वे की सरजमीन ओस्लो से दिया जाता है, जिसको हम नोबेल पीस अवार्ड कहते हैं। ये इसकी थोड़ी सी कहानी आपके सामने रखेंगे, लेकिन आज की जो सबसे बड़ी जो खबर है उसके मुताबिक जो नॉर्वेजन जो पीस कमेटी है उसने आज ट्रेडिशनली 11 बजे यहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और ये हर साल जो है ना, ये इसी तरह ये इनकाद होता है। हम चूँकि यहाँ पे रहते हैं, हम यूज़ टू हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि आज आपको एक छोटा सा इसका वीलॉग मैं करके दिखाता हूँ कि किस तरह यहाँ पर ये अवार्ड दिया जाता है, या इसकी किस तरह सेरेमनी होती है, या क्या क्या यहाँ पर चीज़ें जो है ना वो रोटेट होती हैं। तो सबसे पहले यहाँ की जो नोबेल जो कमेटी है, जो अमन कमेटी है, वो सारी जो नॉमिनेशंस हैं वो उसको कलेक्ट करती है। उसके बाद वो अक्टूबर का जो 10 तारीख है गालबन, उस दिन जो है वो लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अनाउंसमेंट करती है कि इस साल जो है वो फ़लाँ फ़लाँ बंदे या फ़लाँ ख़वातीन को या औरत को ये या किसी ऑर्गेनाइजेशन को ये अवार्ड मिल रहा है। और इस अवार्ड की बड़ी प्रेस्टीज है, बहुत बड़ा इसकी रकम भी है साथ में। ये सारी बातें जो है ना मैं आपके सामने आज रखूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो अमन का अवार्ड है 2025, ये आज की जो अनाउंसमेंट है उसके मुताबिक ये दिया जा रहा है जी वेनेजुएला की जो सियासी खातून है, बड़ी दबंग और बड़ी निडर खातून हैं, और आजकल वो अपोजिशन लीडर भी हैं, जिनका नाम है जी मारिया कोरियाने मचाडो। ये जो खातून है, इनको 2025 का अमन अवार्ड जो है ना वो दिया जा रहा है आज की अनाउंसमेंट के मुताबिक। अच्छा, इसमें थोड़ी सी मैं एक दिलचस्प मैं आपको बता दूं, क्योंकि आपके जो चौधरी ट्रंप साहब हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी खासी जो है ना वो उम्मीदें कायम कर रखी थी कि उनका ख्याल था कि शायद वो अवार्ड के मुस्तहिक हैं। और वो दबे लफ्ज़ों में, आपको याद होगा, आज से कोई मेरा हाल गालबन को 14-15 साल पहले बाराक ओबामा को भी ये नोबेल अवार्ड मिला था। तो उनका कहना था, वो बल्कि वो तंज़िया जो है ना वो फ़िक्रे भी कसते रहे हैं कभी कभार उनकी, वो आपको पता है आदत है वो, तो या उनकी ज़ुबान फिसल जाती है, वट एवर चीज़, वो अनाउंसमेंट करते रहते हैं जी कि इस बंदे को तो इसने तो कुछ भी नहीं किया था। तो मैंने तो फिर 7-8 जंगें जो है ना मैंने रखवा दी हैं, और एक आखिरी जंग जो है ना जो गज़ा की है उस पर जो मायदा जो है ना चल रहा है, और मैंने तो हज़ारों सैकड़ों लोगों की जानें बचाई हैं। मैंने ये किया, मैंने वो किया, जो आपको पता है कि उल्टी सीधी जो कलाबाजियाँ जब वो मारते रहते हैं। तो उन्होंने कहा कि जी मैंने तो क्या कहते हैं जी, मैंने अंदाज़ ही बदल के रख दिया दुनिया का, तो मैं तो सबसे ज़्यादा जो है ना वो इसका मैं डिज़र्व करता था। लेकिन उनकी तो मायूसी की आज इंतहा नहीं थी, बल्कि आज वाइट हाउस में अच्छा खासा उन्होंने इस अवार्ड को भी तनकीद का निशाना जो है ना वो बनाया था। तो खैर, ये थोड़ी सी डिफरेंट बात होगी। अब आते हैं जी जो नोबेल जो पीस अवार्ड है उसकी तरफ स्ट्रेटली आ जाते हैं। जिस तरह पहले मैंने बताया कि वेनेजुएला की सियासी खातून है जी मारिया कोरियाना मचाडो, उनको ये मिला है जी अवार्ड, और मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से उनको मुबारकबाद जी। और इसका जो सेरेमनी होगी वो होगी जी 10 दिसंबर को। 10 दिसंबर को अमन का, आपको पता है कि दुनिया भर का एक इंटरनेशनल डे है जी जो सेलिब्रेट किया जाता है। तो इस दिन ये यहाँ पर आएंगी, और यहाँ का जो हमारे जो बादशाह हैं उनके हाथों से वो अवार्ड जो है वो रिसीव करेंगी। और साथ में मैं आपको बताऊं कि शाम को यहाँ का जो सबसे बड़ा जो होटल है, जो सबसे पुराना जो होटल है, उसका नाम है जी द ग्रैंड होटल। ग्रैंड होटल की जो बालकनी से वो नीचे यहाँ से अपनी जो शायकीन हैं, या जो लोग उनको सराह रहे हैं, उनको वो हाथ हिला के जो है ना वो उनका शुक्रिया भी अदा करेंगी। और वो मशल बरदार जो है ना वो अफराद होते हैं, क्योंकि यहाँ दिसंबर में काफ़ी सर्दी होती है, और ये तकरीबन भी मेरा हाल है ये टाइम को 8-9 का टाइम होगा गालबन, आई एम नॉट श्योर फॉर दैट। लेकिन ये शाम को ये लोग जो है ना मशल बरदार वहाँ ग्रैंड होटल के बाहर निकलते हैं, और वो बालकोनी से जब वो नमूदार होती हैं तो उनका वो बड़े अच्छे तरीके से वो इस्तकबाल करते हैं। तो ये यहाँ की ट्रेडिशन है। इसके अलावा यहाँ का जो टाउन हॉल है वहाँ पर दिन को एक तकरीब रखी जाती है, शाम को ये होता है। इसके अलावा कंसर्ट वगैरह और दीगर बहुत सारी जो है ना वो तकरीबात जो है ना वो मुनक्कद की जाती हैं। पाकिस्तान की भी आपको पता है मलाला यूसुफजई को अवार्ड मिल चुका है, प्राउड ऑफ पाकिस्तान, और साथ में और भी बहुत सारे लोग हैं जो इस
کے ساتھ وابستہ ہیں فزکس میں، ڈاکٹر عبدالسلام، ان کو بھی ایوارڈ مل چکا ہے۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں جی نوبل ایوارڈ کی، تو میں تھوڑا سا آپ کو ہسٹری میں بتا دوں کہ الفریڈ نوبل جو ہے نا، یہ چونکہ سویڈن میں پیدا ہوئے تھے، ان کی پیدائش تھی جی 21 اکتوبر 1833، یہ سویڈن میں پیدا ہوئے، اور یہ ایک صنعت کار تھے، کیمسٹ تھے، اور بڑے امیر تھے، بڑی ان کی ورکنگ تھی۔ اور ان کا جو انتقال ہوا تھا وہ ہے جی 10 دسمبر 1896 کو، اور اس دن جو ہے نا وہ اس ایوارڈ کو رکھا گیا، مختص کیا گیا کہ ان کی ڈیتھ والے دن جو ہے نا یہ ایوارڈ جو ہے نا دیا جاتا ہے۔ لیکن ان کی ڈیتھ سے ایک سال پہلے انہوں نے ایک وصیت کی تھی، اس وصیت میرا خیال وہ 27 اکتوبر اور 1895 ہی ہوگا، ایک سال پہلے۔ تو انہوں نے اس وصیت کی تھی کہ جو لوگ انسانیت کی خدمت کے لیے کام کر رہے ہیں، جانیں بچا رہے ہیں یا اس طرح کے کام کرتے ہیں، تو میری وصیت ہے کہ میں اپنی پراپرٹی کا یا اپنی جو میری ویلتھ ہے اس کا ایک سرٹن پورشن جو ہے نا میں ان کو ضرور ڈونیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ اور یہ تب سے لے کے آج تک غالباً محل 100 سال کے قریب جو ہے نا یہ ہو چکا ہے۔ یہ پہلا جو ایوارڈ تھا یہ 1901 میں غالباً جو ہے وہ دیا گیا تھا، تو اب یہ 2025 ہے، تو اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں 124-25 سال اس کو ہو چکے ہیں۔ اچھا، اس میں 6 ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں جس کو ریکگنائز کیا جاتا ہے، اور ایک ایسی کیٹیگری ہے جو اوسلو میں رکھی گئی ہے، جس کو ہم امن کا نوبل پرائز کہتے ہیں، وہ اوسلو میں دیا جاتا ہے، جبکہ دیگر جو 5 ہے جس میں کیمسٹری ہے، فزکس ہے، فزیالوجی ہے، میڈیسن ہے اور لٹریچر ہے، یہ جو ڈائریکشنز ہیں، یہ جو سبجیکٹ ہیں، ان کی سیریمنی جو ہے وہ سویڈن میں رکھی جاتی ہے۔ اور یہ تقریباً اس کی جو ایوارڈ ہے، اس کی ایوارڈ جو رقم ہے وہ 11 ملین کراؤن اس کی جو ہے نا وہ ایوارڈ ہے، یہ ورتھ ہے۔ اب ایگزیکٹ اب کیا ہے، یہ میرا خیال ہے چند سال پہلے کی یہ اماؤنٹ تھی، غالباً شاید کوئی اس میں اضافہ ہو چکا ہو، آئی ایم ناٹ شیور فار دیٹ، لیکن 11 ملین کراؤن جو ہے نا وہ اس ایوارڈ کی قیمت رکھی گئی ہے۔ اور اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ 4 یا 5 ایوارڈ سویڈن میں دیے جاتے ہیں اور ایک ایوارڈ یہاں پہ دیا جاتا ہے۔ ان کی ایک دوستی تھی، یہاں ایک خاتون تھی، ان کا نام تھا جی برتھا ون سوتر، میرا خیال ہے کچھ ایسا ہی نام ہے جو میں صحیح طریقے سے اس کی پروننسیشن کر سکا ہوں۔ ان کی کچھ دوستیاں تھیں ان کے ساتھ، اور اس وجہ سے شاید یہ کوئی آپس میں ان کی کمٹمنٹ بنی، یا کوئی ایسا کوئی جسٹر ایسا ڈیولپ ہوا کہ باقی جو 4-5 جو ہیں وہ ایوارڈز وہاں پر دیے گئے، جبکہ امن کا ایوارڈ جو ہے نا وہ یہاں پہ دیا گیا۔ اور یہ جو خاتون تھی برتا ون، یہ نارویجن تھی، اور 1905 میں غالباً ان کو یہاں پر بھی ایوارڈ جو ہے نا وہ ملا گیا۔ بہت سے لوگوں کو ایوارڈ اب تک مل چکا ہے، جس میں یاسر عرفات ہیں، اس میں باراک اوباما ہے، نیلسن منڈیلا ہیں، اس کے علاوہ جو آپ کی نیلسن منڈیلا ہے، اس کے علاوہ ملالہ یوسفزئی ہیں، اور بہت ساری ایسی جو ہے نا وہ قداور شخصیات ہیں جن کو یہ ایوارڈ مل چکا۔ لیکن اس سال جو امن کا ایوارڈ ہے وہ ٹرمپ صاحب کو تو مل نہیں سکا، اور کوشش تو بڑی کی تھی، پاکستانیوں نے بھی بڑی کوشش کی تھی، اس کے علاوہ دیگر بہت سے ملکوں نے بڑی لمبی چوڑی ایڑی چوٹی کا زور لگایا تھا کہ اس دفعہ ایوارڈ جو ہے نا وہ ان کو لے کے دینا ہے۔ بلکہ جس طرح بچے ضد کرتے ہیں نا جی میں یہی لینا ہے، میں لے کے چھڈنا ہے، میں اس تو بغیر سونا نہیں، تو انہوں نے کافی کوشش کی تھی، لیکن کوئی بھی تدبیر جو ہے نا وہ کارآمد ثابت نہیں ہو سکتی۔ So that's the story from my side۔ اور اگر آپ خواہش رکھتے ہیں 10 دسمبر کا ایونٹ اٹینڈ کرنے کی، تو ابھی سے آپ جو ہے نا وہ تیاری پکڑ لیں، ٹکٹیں خرید لیں، جگہ یہاں پہ بک کر لیں، کیونکہ یہاں پر بڑا کنجسٹر ہو جاتا ہے۔ ناروے میں 10 دسمبر جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ ڈے ہے، یہاں پر لوگ بڑی دور دور سے اس دن کو اٹینڈ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو اگر آپ خواہش رکھتے ہیں ہمارے پنڈ تشریف لانے کا، تو آپ ابھی سے تیاری پکڑ لیں، 10 دسمبر کو ملاقات ہوتی ہے جی۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے ساتھ۔ تھینک یو۔